सुरेखा ने 2 बेटों की शादी की और दोनों बहुएं बहुत प्यारी थीं। एक से बढ़कर एक बहुत खूबसूरत थीं दोनों, मगर गुणों में दोनों ही बहुत बुरी थीं। एक दूसरे से हमेशा लड़ती रहतीं। माला, तुमने आज इतनी देर क्यों कर दी? अब तक खाना क्यों नहीं बनाया? तो दूसरी तरफ जानवी माला से कहती, क्यों? मैं क्यों बनाऊं? आपके बच्चे हैं, आप खाना बनाए ना। आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, मैं क्यों आपके लिए खाना बनाऊं? अरे अरे, देखो कैसे बातें कर रही है। ठीक है, तुम खाना ना बनाओ, लेकिन जब मैं बनाऊंगी तुम खाना खाने वापस ना आना। वैसे भी ये मेरे पति की कमाई है। सारा घर का निज़ाम तो मेरे पति ही चलाते हैं, वही सारा पैसा देते हैं। तुम्हारे पति तो किसी काम के नहीं, थोड़ी सी तनख्वाह में तुम्हारा पति घर नहीं चला सकता। मेरा क्या है, मैं तो एक नौकरानी रख लूँगी, और तुम्हारा पति तो एक नौकरानी भी अफोर्ड नहीं कर सकता। उनकी ये लड़ाई सुनकर उनकी सासू माँ बोलती हुई आई, क्यों लड़ती हो तुम दोनों? चलो जाओ काम करो, हर वक्त लड़ती रहती हो। सासू माँ, ये जेठानी ही मुझे कितनी बातें सुना रही हैं। मुझे पता है तुम्हारा भी। तुम जाओ यहाँ से और जाकर काम करो किचन में। माला वहाँ से चली गई, लेकिन वो उसकी बातों से उदास रहने लगी और चुप चुप रहने लगी। अब माला चुपचाप काम करती और कमरे में रहती। वो किसी से कुछ नहीं कहती थी। माला ने अपने पति से कहा, सुनिए जी, आप अपना अलग से कारोबार क्यों नहीं करते? भाभी मुझे बहुत ताने देती हैं, बहुत बेइज्जती करती हैं मेरी। उसके पति ने कहा, माला, मैं क्या कर सकता हूँ? मैंने बड़े भाई से बोला था कि मुझे अलग बिजनेस करने दे। अम्मा जी ने साफ मना कर दिया। अब मैं दुकान पर ही बैठ जाता हूँ। मैं क्या करूँ? आप बैठे रहिए, और इधर भाभी मुझे बहुत बातें सुनाती हैं। आप उनके अच्छे बेटे बने रहिए। उसके पति की बातों पर माला का कुछ असर नहीं हुआ। वो अपनी जेठानी की बातों को दिल पर ले चुकी थी। वो उसकी बातों को नहीं भूल पा रही थी। अगले दिन जानवी एक नौकरानी को घर ले आई और उसने उस नौकरानी से कहा कि जाओ और जाकर घर का सारा काम करो। तुम मेरे लिए यहाँ पर आई हो और मेरे लिए तुम घर का सारा काम करोगी। उसने नौकरानी को सारा काम समझा दिया और खुद आराम से कमरे में बैठ गई। नौकरानी ने जानवी के कमरे की सफाई की और वहाँ से चली गई। जब माला ने ये देखा कि उसने बस उसके कमरे की सफाई की, तो उसने उसे बोला कि तुमने मेरे कमरे की सफाई क्यों नहीं की? चलो मेरे कमरे की भी सफाई करो। तो आगे से नौकरानी बोली, मैं अपनी मालकिन के लिए आई हूँ, आप अपना खुद ही काम करें। सुनो लड़की, तुम किचन में जा रही हो तो ऐसा करना कि सासू माँ के लिए आलू के पराठे भी बना देना, और हाँ, साथ में हरी चटनी भी बनाना, उनको बहुत पसंद है। तो नौकरानी ने कहा, आपके लिए मैं खाना बनाने जा रही हूँ। मैं आपके के लिए नौकरानी नहीं हूँ जो आप खुद ही अपना खाना बनाएं। आपकी देवरानी बहुत मुझे बातें सुना रही है और मजाक भी बहुत उड़ा रही है। मुझे कहती 2 टकर की नौकरानी, निकल जाओ यहाँ से, मुझे नहीं रहना यहाँ। रुको ज़रा,
میں دیکھتی ہوں اسے، اس کی یہ ہمت۔ اس نے جا کر مالا سے کہا، تمہاری اتنی ہمت کہ تم میری نوکرانی کو باتیں سناؤ۔ ایک تو تمہارے پتی کسی کام کے نہیں، تم اپنی نوکرانی افورڈ نہیں کر سکتی اور میری نوکرانی کو اتنی باتیں سنا رہی ہو۔ بس بھابھی، بہت ہو گیا، آپ نے مجھے بہت باتیں سنا دی۔ آپ کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی۔ آپ میری بہت بےعزتی کر رہی ہیں۔ میرا بہت دل دکھا آپ کی باتوں سے۔ پھر ایک دن ساسو ماں نے کہا، ارے او لڑکی، ادھر آ، میری ٹانگوں کی مالش کر دے، بہت درد ہو رہی ہے ان میں۔ تو اس لڑکی نے اس کی ساسو ماں کو کہا، پوریا، میں کہ تیری نوکر ہوں؟ میں تیری مالش کیوں کروں؟ چل جا یہاں سے۔ دیکھو تو کتنی منہ زور ہو گئی ہے یہ، مجھے ہی باتیں سنا رہی ہے۔ رک، میں بتاتی ہوں تجھے ابھی۔ یہ مت بھول کہ میں تجھے یہاں سے نکال سکتی ہوں، اور میں ساتھ میں تیری اس مالکن کو بھی نکال دوں گی۔ 2 منٹ لگیں گے مجھے یہاں سے تجھے نکالنے کو۔ چل دفعہ ہو جا یہاں سے۔ اب دیکھ پوریا، میں تیرے ساتھ کیا کرتی ہوں۔ وہ بھاگتی ہوئی اپنی مالکن کے پاس گئی اور جا کر کہا، مالکن میرے ساتھ کرتے، میں یہاں پہ نہیں رہنا۔ آپ کی ساسو ماں کہتی ہے کہ آپ نے نوکری نہیں چھوڑی تو تیرے ساتھ میری مالکن کو بھی نکال دوں گی۔ ابھی دیکھتی ہوں میں ساسو ماں کو، اتنی ہمت ہو گئی اس کی۔ ساسو ماں، آپ نے مجھے بہت باتیں کی ہیں، یہ مت بھولیں کہ یہ گھر میرے پتی کی کمائی سے چلتا ہے، اور یہ نوکرانی بھی میں ہی لے کر آئی ہوں۔ آپ نے اتنی باتیں سنائی مجھے اور اس کو۔ اس کی یہ باتیں سن کر مالا وہاں پر آ گئی۔ مالا نے کہا، مجھے پتا تھا آپ ہماری باتوں پر وشواس نہیں کریں گی، اس لیے میں نے اس کا ویڈیو بنا لیا تھا جب یہ ساسو ماں سے باتیں کر رہی تھی۔ مالا نے وہ ویڈیو دکھایا۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد نوکرانی بولی، مالکن، میں کام کروں؟ ارے کتنی ڈیٹ ہو تم، اتنا سب کچھ ہو گیا اور تم نے میری ماں جی کی بھی بے عزتی کی۔ چلو نکل جاؤ یہاں سے۔ جیٹھانی جی، جو بھی بات تھی ہم دونوں کی آپس کی لڑائی تھی، اور آپ نے کسی تیسرے کو بیچ میں لا کر اچھا نہیں کیا، اسی لیے ہمارے بیچ آ کر اس نے لڑائی ڈلوائی۔ آپ کو کسی تیسرے کو لا کر ان کو ہمارے بیچ لڑوانے کا موقع دیا۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ہاں، میں بھی بہت شرمندہ ہوں، اور آج سے میں تمہارے ساتھ لڑائی نہیں کروں گی۔ مجھے معاف کر دیں، آج کے بعد میں بھی آپ سے لڑائی نہیں کروں گی۔ اور وہ دونوں مل کر ہنسی خوشی رہنے لگیں۔